जी दोस्तों, ये आज जुम्मतुल मुबारक और जुम्मा है और आज 24 तारीख है। और 24 तारीख की जो इस वक्त की जो सूरत हाल है वो हम आपके सामने रख रहे हैं कि 24 जुलाई बरोज़ जुम्मा। और आज हमारे सब्सक्राइबर हैं आसिफ साहब जो कि वापस आए हैं बड़वई से। मुकम्मल सफ़र दिखाएंगे कि बाबूसर टॉप नारायण की जो सड़क है वो किस कंडीशन में है और इस वक्त मौसम कैसा है, अगले आने वाले दिनों में मौसम कैसा होगा और क्या नारायण आने वाले रास्ते खुले हैं या बंद हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने तमन्मोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज दोस्तों, ये ग्लेशियर भी देख लें। और कोई दोस्त पूछ रहे थे कि क्या अभी तक भी ग्लेशियर हैं, तो जनाब ये ग्लेशियर मौजूद हैं और ये है नारायण से बाबूसर टॉप जाने वाली रोड और सफ़र है बड़वई से वापसी का नारायण तक का। हमारे सब्सक्राइबर हैं आसिफ साहब जो कि मौजूद थे 2 दिन से बड़वई और इसके मुज़ाफ़ात में, अटाकुंडी में भी रहे, बड़वई में भी रहे और अब उनकी वापसी है आज। तो वो उन्होंने मुकम्मल डिटेल से वीडियो बना के भेजी है कि इस वक्त आप देख सकते हैं कि बट्टाकुंडी में कैसे मनाजर हैं और रास्ते के दीगर सारे मामलात भी दिखाएंगे और इसके साथ साथ आगे चलकर आपको हम पूरे नारायण बाजार का विजिट भी कराएंगे और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि जहाँ पर लैंडस्लाइड हुई थी सोच के मकाम पर, वहाँ पर इस वक्त क्या सूरत हाल है और साथ साथ मौसम की सूरत हाल भी बताएंगे कि आने वाले एक हफ्ते के दौरान मौसम कैसा रहेगा। वैसे तो अलर्ट जारी है मौसम का और ऐसे में जो सा है वो टूरिस्ट की आमदोरफ्त भी बड़ी महदूद हुई हुई है, लेकिन फिर भी जो हमारे पास इस वक्त की ताज़ा सिचुएशन है वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। ये आपसे कुछ देर पहले जुम्मे की नमाज से कबल के हैं। अभी मैं ये जब पोस्ट कर रहा हूँ तो शायद 3 साढ़े 3 बज जाएँ, लेकिन ये जुम्मे की नमाज से पहले के तकरीबन 10-11 बजे के आज जुम्मे के रोज़ के ये मनाज़र हैं। सबसे पहले मौसम की बात करें तो आज जुम्मे को भी जो सा है वो मौसम इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो 40 से 50% चांस के साथ बारिश का इम्कान मौजूद है। कल हफ्ते को दिन सुबह 11 बजे से लेकर 3 बजे तक बारिश का इम्कान है, उसके बाद फिर मौसम खुश्क है। सोमवार वाले दिन अगर हम देखें तो सोमवार वाले दिन जो सा है वो दिन 12 बजे से लेकर फिर आगे शाम 6 बजे तक वक्फे वक्फे के साथ 30 से 40% चांस है बारिश का। मंडे को भी इसी तरह मुख्तलिफ 40 से 50% और टाइमिंग यही है तकरीबन 11 बजे से लेकर 4 बजे तक। फिर आगे मंगल को दिन 12 बजे से लेकर इसी तरह शाम 4-5 बजे तक और आगे 29 जुलाई को फिर अगर हम बात करें तो फिर 9 बजे सुबह से लेकर और ये तकरीबन सारा दिन ही फिर आगे बारिश है रात तक। जुमेरात की अगर हम बात करें 30 जुलाई को तब भी ये दिन 12 बजे से लेके ऑनवर्ड फिर 40-50% के साथ और जुम्मे को फिर हमें तगड़ी बारिश दिन 12 बजे से लेकर लगातार शाम रात के 10-11 तक बारिश देखने को मिल रही है, जो सिलसिला आगे हफ्ता 1 अगस्त को और फिर 2 अगस्त को भी इसी तरह का चल रहा है। यानी कि लगातार बारिशों का मौसम है और लगातार ऐसे ही मौसम दिखाई दे रहा है। बाकी रोड की जो सूरत हाल की बात कर रहे थे जी कि नारायण की रोड खुली है नहीं खुली है, क्या सीन है। बाबूसर टॉप ओपन है, आज भी लोग हुंजा की तरफ गए हैं। स्कर्दू जाने वाला जो रास्ता है वो दोनों साइडों से, अस्तौर वाली साइड से भी और जो लोग अस्तौर जाना चाहते हैं उनके लिए भी बंद है और जो खाली स्कर्दू शहर तक जाना चाहते हैं उनके लिए भी बंद है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि स्कर्दू का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता है। जो अगर कोई आ जा सकता है तो वो आपके उस हवाले से ही सफ़र कर सकता है, यानी कि बगैर सफ़र कर सकता है। ये वो मुकाम है जहाँ पर लैंडस्लाइड हुई थी और साथ साथ काम हो रहा है। रोड को 2 तरफ़ा ट्रैफिक खोलने के लिए गुज़श्ता कई दिनों से काम जारी है, मशीनें लगी हुई हैं। तो ऐसे में फिर कुछ देर के लिए ट्रैफिक ब्लॉक कर दी जाती है ताकि वो भी दरमियान में से रास्ता क्लियर किया जाए। साथ ही कुछ देर बाद काम करने के बाद फिर ट्रैफिक को साथ साथ चलाया जा रहा है। यहाँ से इन आउट किया गया था, लेकिन अभी दोनों जो गाड़ियाँ हैं वो इसी रोड के ऊपर से गुजारी जा रही हैं। आप देखें काफ़ी ज़्यादा रोड खुली कर दी गई है और मज़ीद खुला करने का काम जारी है ताकि इसमें दोनों गाड़ियाँ बआसानी गुजर सकें। और ये वो मुकाम है सोच का जहाँ पर गुज़श्ता हफ्ते जो है वो लैंडस्लाइड हुई थी, जिसकी वजह से बहुत सारा जैसे शोर होगा भी था कि पता नहीं क्या हो गया है और नारायण जाने वाले लोग जो हैं फंस गए हैं या इस तरह का कोई सीन था। लेकिन जो रियलिटी है वो हम आपके सामने रख रहे हैं कि ये वो जगह है जहाँ पर ये इस किस्म का मौसम बना था
اور حالات خراب ہوئے تھے اور لینڈ سلائڈنگ مڈ سلائڈ آئی تھی، بڑے بڑے پتھر بھی اس کے ساتھ مڈ کے ساتھ آ گئے تھے، کیچڑ تھا جس نے روڈ کو بلاک کر دیا تھا، لیکن الحمدللہ کسی قسم کی کوئی کیجویلٹی نہیں ہوئی تھی، کوئی جانی نقصان یا مالی نقصان نہیں ہوا تھا۔ یہ راستہ جو بند ہوا سو ہوا، اس کو بھی تقریباً الٹرنیٹیو طریقے سے کھول دیا گیا تھا کچھ گھنٹوں کے بعد، اور اس کے بعد پھر لگاتار مشینیں لگی ہوئی ہیں، ملبے کو ہٹانے کا کام جاری ہے۔ پہلے سنگل ٹریک اوپن تھا اور اب یہ میرا خیال ہے آج رات تک یا کل تک یہ ڈبل ٹریک بھی اوپن ہو جائے گا اور گاڑیاں بآسانی یہاں سے گزر سکیں گی۔ پھر ٹریفک بھی جو تھوڑی بہت یہ بھی جام ہو رہی ہے، کیونکہ ایک سائڈ سے ٹریفک کو کھولا جاتا ہے اور دوسری سائڈ سے ٹریفک کو بند کیا جاتا ہے، ٹریفک کا عملہ بھی وہاں پہ موجود ہے۔ تو یہ سیناریو ہے جو اس وقت کی تازہ ترین اپڈیٹ ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں۔ اب سوال آتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے، یہ دیکھیں یہ آپ کی اپنی مرضی پر ڈپینڈ کرتی ہے۔ ابھی تک حکومت نے کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں لگائی سیاحوں کے لیے کہ وہ نہ آئیں، یعنی کہ ویدر الرٹ جاری ہے، باقی چیزیں سب کچھ ہیں، لیکن سیاحوں کو آنے سے منع نہیں کیا گیا۔ مطلب حالات خراب نہیں ہیں، صرف ایک موسم ہے، موسم کب کہاں کس وقت ورس ہو جائے اس کا تو کسی بھی ادارے کو علم نہیں ہے یا کسی اور شخصیت کو علم نہیں ہے، تو لہٰذا یہ سین ہے۔ باقی اگر آپ آنا چاہتی ہیں تو رش موجود ہے، بکنگ کرا کے آئیں۔ آج جمعہ ہے، کل ہفتہ اتوار ہے، ہمارے پاس نہ صرف ناران کے اندر موون پک جیسے اچھے ہوٹل، رائل ہوٹل، کافی سارے ہوٹل ہیں جن کی ہم بکنگ کرا کے دیتے ہیں، بلکہ بٹاکنڈی کی بھی آج ایک ہم نے ویڈیو لگائی ہے، بڑی زبردست ویو والا ہوٹل ہے ہمارے پاس، ایک نہیں بٹاکنڈی میں 4 سے 5 پراپرٹی ہیں۔ اسی طرح ہمارے پاس آگے بڑوئی میں بھی بڑا اچھا سیٹ اپ، نیٹ اینڈ کلین، بالکل برانڈ نیو ہوٹل ہے۔ اگر کوئی دوست آنا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کریں، میرا نمبر 0313522404 ہے، آپ مجھے واٹس ایپ پہ میسج کریں، انشاءاللہ آپ کو ہم آن لائن بکنگ بھی کر کے دیں گے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی دوست ٹور پلان کرانا چاہتا ہے کہ وہ نیا ہے، پہلی دفعہ آنا چاہتا ہے یا ویسے اس کو معلومات نہیں ہے، تو پھر ہم آپ کو پورا پراپر پلان کر کے دیں گے کہ کب آپ نے کہاں کس وقت نکلنا ہے، کون سی آپ کے پاس گاڑی ہے، اگر گاڑی نہیں ہے تو پھر کیسے آپ نے سفر کرنا ہے، فیصل موور کہاں سے چل رہی ہے، لوکل گاڑیاں کیسے چل رہی ہیں، یا پھر اگر آپ نے پنڈی اسلام آباد بائی ٹرین آنا ہے یا بائی ایئر آنا ہے تو پھر آگے وہاں سے سفر کیسے کرنا ہے۔ تو اس کے لیے ہماری کنسلٹیشن فیس ہے 2000 روپیز، جس میں ہم ڈسکاؤنٹ میں آپ کو ہوٹل بک کرا کے بھی دیتے ہیں، اور جس میں آپ کو پورا ٹور بھی پلان کر کے دیتے ہیں، جس میں آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ کہاں کب کس وقت نکلنا ہے، تاکہ آپ کا کم وقت ضائع ہو اور زیادہ سے زیادہ وقت کو آپ یوٹیلائز کر سکیں، کیونکہ اتنے دور سے اتنے پیسے لگا کے بندہ آتا ہے تو کم از کم پھر اسے پلاننگ کے ساتھ آنا چاہیے تاکہ اس کا وقت ضائع نہ ہو، کیونکہ وقت ہی تو سب سے بڑی قیمتی چیز ہے۔ اگر وقت بچ جائے آپ کا اور بآسانی سے آپ سارے علاقے دیکھ سکیں اور بغیر تھکاوٹ کے دیکھ سکیں، تو ایسے میں پھر آپ کے لیے میرا خیال ہے یہ فیس کنزی ہے وہ زیادہ نہیں ہے۔ بہرکیف یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے، مزید اپڈیٹ بھی انشاءاللہ جو ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، آپ مجھے اجازت دیں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، کمنٹس کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور یہ چیز بھی کہ ویڈیو پہ کمنٹ لازمی کیا کریں، رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، چاہے جیسے بھی ہو، یس نو میں کر دیں، ہاں میں کر دیں، بہت اچھا، نوازے، کچھ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔